अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वीना और आप देख रहे हैं मेरा जहान पाकिस्तान। नाज़रीन, एक मौजू है जिसके ऊपर हम आज बहस करेंगे। जिस तरह हम सब जानते हैं कि वर्ल्ड पॉपुलेशन डे जो है वो 11 जुलाई को मनाया जाता है। आखिर इसकी क्यों ज़रूरत होती है, आखिर इसको क्यों मनाया जाता है, इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। साथ ही साथ तवाज़ुन को भी ज़ेर बहस रखेंगे कि आखिर तवाज़ुन क्या है, क्यों हमारी ज़िंदगियों में ज़रूरी है। अगर ये तवाज़ुन बिगड़ जाए तो हमारी ज़िंदगियाँ जो हैं वो उसमें से सुकून ख़त्म हो जाता है। आखिर एक और मौजू जो कि ज़ेर बहस है पूरी दुनिया में, या फिर अगर हम पाकिस्तान के हवाले से कहें कि हमारी आबादी क्या सासा या फिर खसारा, ये बहुत अहम मौजू है जिसके ऊपर हम अपने तमाम तर मेहमानों से गुफ्तगू करेंगे। साथ ही साथ हमें ये भी देखना होगा कि हमारी शरह आबादी इस वक्त 3.6 रेट पर मौजूद है, जबकि बांग्लादेश जो हमारे सामने मिसाल है वो इस वक्त 2 रेट पर है, उनकी फर्टिलिटी रेट या शरह आबादी जिसको हम कह लें। डिटेल कॉन्वर्जेसन करेंगे कि इसके साथ कौन से मसाइल जुड़े हैं, क्या असरात मुरतब होते हैं और किस हवाले से हम जो है हेल्थ बजट को भी किस तरीके से देखते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, सबसे पहले मैं तारुफ कराती चलूँ, डॉक्टर ताबिंदा सरोश का हमारे साथ मौजूद है। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं नया कदम की। अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं शहनाज वज़ीर अली साहिबा, प्रोविंशियल कोऑर्डिनेटर हैं फैमिली प्लानिंग एंड PHC प्रोग्राम, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आसमा बिलाल साहिबा, कंट्री डायरेक्टर हैं मारी स्टोप सोसाइटी, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तमाम तर मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। और प्रोग्राम में हम प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको कुछ दिखाना चाहेंगे जिसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जुड़ी है। फैक्ट्स के हवाले से अगर हम देखें तो इसमें यूथ बल्ज को हम अंडर डिस्कशन रख रहे हैं, आपको दिखा रहे हैं। फर्टिलिटी रेट के हवाले से इसमें डिस्कशन हो रहा है। साथ ही साथ हेल्थ बजट जो है वो ज़ेर बहस होगा। डिप्लीशन रिसोर्सेज के हवाले से यानी घटते वसाइल, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। साथ ही साथ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स और इनसफिशेंट रिसोर्सेज को भी हम जो है इस वक्त ज़ेर बहस रखेंगे। ऑर्गेनाइज सेक्टर इन पॉपुलेशन क्या है, यानी आबादी के मुनज़्ज़म इदारे क्या होते हैं। इफेक्टिव कम्युनिकेशन यानी आबादी का मनसूबा बंदी के लिए मौसर इब्लाग का तरीक़ाकार क्या होता है। और लर्निंग किस तरीके से हम कर सकते हैं उन ममालिक से जिन्होंने पॉपुलेशन के ऊपर काम किया पूरे मुकम्मल तवाज़ुन के साथ और तवाज़ुन को बरकरार रखा। प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे और मैं सबसे पहले शहनाज वज़ीर अली साहिबा आपसे गुफ्तगू करना चाहूँगी और मैं आपसे जानना चाहूँगी कि इस मौजू को जहाँ पे हम डिस्कस करते हैं सबसे ज़्यादा इसमें आपको क्या लगता है कि इस वक्त 3.6 हमारा फर्टिलिटी रेट है इस मुल्क में, और बांग्लादेश हमारे सामने एक मिसाल है जो कि 2 पर है, क्या कहेंगे आप इस पर? बांग्लादेश ने कई साल पहले फैसला कर लिया था कि जो तेज़ी से बढ़ती हुई आबादी है ये कौम के सारे मसलों में से सबसे अहम मसला है। और आपको शायद ये मालूम होगा कि वज़ीर आज़म बांग्लादेश ने वाहिद एक डिपार्टमेंट है जो कि उन्होंने अपने प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस में खोला था, और वो पॉपुलेशन वेलफेयर एंड फैमिली प्लानिंग का डिपार्टमेंट था। और उन्होंने कहा कि जब तक हम बढ़ती हुई आबादी को एड्रेस नहीं करेंगे और ये इसकी वजह से जो मुल्क में और मसाइल पैदा होते हैं, इक़्तिसादी मसाइल हैं, रिसोर्सेज के हैं, हाउसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के हैं, एम्प्लॉयमेंट के हैं, जॉब्स के हैं, हर किस्म के मसाइल जो हैं वो बढ़ती हुई आबादी से ताल्लुक़ रखते हैं जी। सो प्रायोरिटी दी, अहमियत दी। उस अहमियत का नतीजा ये है कि इतने सालों के बाद अब अभी आप ही ने अदाद शुमार बताएं कि उनका फर्टिलिटी रेट जो है वो पाकिस्तान की फर्टिलिटी रेट से बहुत कम है। उनका जो लड़कियों का एनरोलमेंट रेट है, लिटरेसी रेट भी जो है हमसे बहुत ज़्यादा है जी। 72% वहाँ पर एनरोलमेंट है स्कूल्स में, हमारे यहाँ 50% भी नहीं है। हमारे यहाँ अभी भी 23 मिलियन बच्चे जो हैं वो आउट ऑफ स्कूल हैं, मतलब स्कूल नहीं पहुँच पाते, उनकी रसाई स्कूल तक नहीं होती। तो जब तक आप लड़कियों की तालीम को अहमियत नहीं देंगे और ख़वातीन को अहमियत नहीं देंगे और अपना जो पूरा सेहत का निज़ाम है और फैमिली प्लानिंग के सेंटर्स जो हैं उनको सही तरीके से सर्विसेज प्रोविज़न के लिए तैयार नहीं करेंगे तो ये बढ़ती हुई आबादी जो है
इसको आप नहीं एड्रेस कर सकते. डॉक्टर ताबिंदर सरोश, आप क्या समझती हैं कि जिस तरह शहनाज साहिबा भी कह रही हैं कि वुमेन एम्पावरमेंट, एजुकेशन, ये तमाम तर जो ये मसाइल, ये इश्यूज़ हैं, इनको भी अगर हम एड्रेस करें बेहतर तरीके से, इसके ऊपर काम करें, तो ये अल्टीमेटली दूसरा जो इशू है, एक बड़ा इशू, वो भी हमारे पास रिजॉल्व हो जाता है. क्या कहेंगे आप इस पर? थैंक यू सो मच. आपने बहुत अच्छा सवाल किया है. वो इसलिए कि देखिए, जब हम पॉपुलेशन पे गुफ्तगू करते हैं ना, हम भूल जाते हैं कि हम बात क्या करें. हम पॉपुलेशन की बात करें. पॉपुलेशन एग्जिस्ट इन अ लार्ज डाइवर्स मैनर, राइट. उसमें ख़वातीन भी हैं, बच्चे भी हैं, यंग लोग भी हैं. एंड यस, फैमिली प्लानिंग और जो आबादी के मसाइल हैं वो सबसे बड़े मसाइल हैं. लेकिन जब पॉपुलेशन को हम देखते हैं तो एक होलिस्टिक तरीके से देखने की बहुत ज़रूरत है. जैसे कि मैडम ने कहा, बिल्कुल सही कहा, एजुकेशन उसका एक बहुत बड़ा पिलर है. उसके अलावा ख़वातीन जो कि ऑलमोस्ट हाफ द पॉपुलेशन है, कम है मर्दों से मगर हाफ द पॉपुलेशन है, उनके क्या मसाइल हैं उसको भी देखने की ज़रूरत है. और सबसे ज़्यादा कि इस वक्त हमारी पॉपुलेशन में सबसे ज़्यादा किसकी प्रोपोर्शन है, वो यंग लोग हैं हमारे पास. अगर इतना यूथ बल्ज है हमारे पास, उसको हम देखें तो फिर वही जो हमारी एक टैग लाइन जिसको हम कह लें कि जो आबादी है वो हमारा असासा है या खसारा है, ये एक अहम कंसर्न है. जो यूथ बल्ज है वो कहाँ पर, उसकी रिसोर्सेज कहाँ पर लग रहे हैं, क्या वो प्रोडक्टिव तरीके से इस्तेमाल हो रहा है या वो अपने आप को वेस्ट कर रहा है, क्या वो स्टेट के ऊपर लाइबिलिटी है, ये भी तो सारे कंसर्न हैं. तो आप ही की बात को आगे लेके चलूँगी कि ये असासा है या खसारा. देखें, आबादी जो है, जो लोग हैं, लोग सिटीजन्स होते हैं, वो हमेशा एक असासा ही होते हैं. लेकिन अगर उस असासे को सही से मैनेज नहीं किया जाएगा, प्लानिंग नहीं की जाएगी, तो आबादी जो है बड़ी चली जा रही है, वो जाएगा. लाइबिलिटी बन जाएंगे, एम्प्लॉयमेंट के इश्यूज आएंगे. एक और चीज़ जो मैं यहाँ रेस करना चाहती हूँ, अदर देन एजुकेशन, अदर देन जेंडर बेस्ड वायलेंस जो कि ख़वातीन और बच्चे अक्सर फेस करते हैं, वो क्लाइमेट चेंज का भी है. इस वक्त पाकिस्तान दुनिया के 10 उन ममालिक में शामिल है जो क्लाइमेट चेंज से सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट होने जा रहे हैं. और अगर अभी से हमने फैमिली प्लानिंग एंड पॉपुलेशन वेलफेयर से कनेक्ट नहीं करना शुरू किया, तो वंस अगेन ख़वातीन और लड़कियों पे उसके डिस्प्रोपोर्शनेटली ज़्यादा इफेक्ट आएंगे. ठीक है. पानी वो लेकर आती हैं, राइट. उनके जो शौहर हैं वो अक्सर फिर शहरों की तरफ हिजरत कर जाते हैं. अक्सर उन्हें अपने घरेलू काम खुद करने पड़ते हैं. फूड इनसिक्योरिटी हो जाती है, वाटर इनसिक्योरिटी हो जाती है. ठीक है. तो अगर आप फैमिली प्लानिंग से इसको नहीं कनेक्ट करेंगे तो आगे 20 सालों में ये सिचुएशन काफ़ी करेक्ट. तो मैं आपसे दोबारा कुछ देर में इसी लेजिस्लेशन के मौजू के ऊपर गुफ्तगू करूंगी और एग्जीक्यूटिव बॉडी के रोल के ऊपर भी करूंगी. यहाँ पे हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया यास्मीन काजी साहिबा ने, जो कि सीनियर रिप्रोडक्टिव हेल्थ एक्सपर्ट हैं, इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर रही हैं. आपको बहुत बहुत खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आपसे मैं जो है सिस्टम की स्ट्रेंथनिंग के लिए जो है सवाल करना चाहूँगी. क्या समझती हैं आप कि सिस्टम को स्ट्रेंथन कैसे किया जा सकता है जब हम पॉपुलेशन की बात करते हैं? जी थैंक यू सो मच. फर्स्ट ऑफ ऑल मैं TV1 को कमेंट करना चाहूँगी कि उन्होंने इतना इम्पोर्टेंट स्टेप लिया और एक ऐसे मौजू पे बात की जिस पे ज़्यादातर हमारे टॉक शोज नहीं होते, बिकॉज इट्स नॉट पॉलिटिकल सेवी. हालांकि इसका ताल्लुक सीधा सीधा पॉलिटिक्स से, बिकॉज हेल्थ सेल्फ इज सो पॉलिटिकल. जी. तो जी ये बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है. दूसरा मैं बिफोर आई कम टू सिस्टम स्ट्रेंथनिंग और सिस्टम को स्ट्रेंथन होना क्यों ज़रूरी है, जी. मैं आपको ये बता दूं कि जो भी सर्वेस हमारे पॉपुलेशन पे होते हैं, जो हर 5 साल पे होता है, जिसे हम PDHS कहते हैं, डेमोग्राफिक हेल्थ सर्वे ऑफ पाकिस्तान, अगर आप उसमें देखें तो हमारे इंडिकेटर्स जो हैं वो हेल्थ में बड़े अच्छे इम्प्रूव हुए हैं पिछले 5 साल में. जिससे ये जाहिर होता है कि अगर आप करना चाहें, इफ़ यू हैव अ टारगेट, इफ़ यू हैव अ गोल और आपकी कमिटमेंट को आप कर सकते हैं. जी. लेकिन फैमिली प्लानिंग के इंडिकेटर्स अनफॉर्चुनेटली हमारे स्टेटस को में चले गए हैं. और जिसपे जो बात शहनाज साहिबा कह रही थी, मैं उसको रिपीट करूंगी कि जो बेस लाइन है वो पॉलिटिकल कमिटमेंट है. जी. बिकॉज जब आप कहते हैं, जैसे पोलियो पे आप देखते हैं किस तरह से काम होता है कि सारे चीफ मिनिस्टर बैठते हैं और एवरी मिनिस्टर इज इन्वॉल्व. इतना बड़ा सेटअप है बिकॉज ये ग्लोबल प्रेशर है कि आपको पोलियो इरेडिकेट करना है. WHO का है, एवरीबडी. तो लेकिन यास्मीन साहिबा, कदा कलामी की माफ़ी चाहती हूँ. जिस तरह आप कह रही हैं ग्लोबल प्रेशर है, तो ग्लोबल प्रेशर तो इस सब्जेक्ट के ऊपर भी है, लेकिन इसको आज भी बहुत सारे स्टेट में एज अ टैबू समझा जाता है या फिर कुछ कंट्रोवर्सीज भी एसोसिएटेड होती है. नहीं, इस तरह से प्रेशर बिल्कुल नहीं है. WHO का
पोलियो पे तो ये था कि आपको एंट्री नहीं करने दी जाएगी, पाकिस्तान की एंट्री बैन हो जाएगी, द अदर प्रेशर्स। जी इसमें ठीक। मैं आपसे ये कहना चाहूंगी कि जब आप मैं एग्जांपल सिर्फ इसलिए दे रही हूँ कि जब आप कोई चीज करना चाहते हैं तो सारे रिसोर्सेज, सारी चीजें आ जाती हैं। तो मैं हमेशा ये कहती हूँ अपने सारे हाई लेवल फोरम पे, अगर आप पॉपुलेशन को उसी तरह ले लें जिस तरह आप पोलियो प्रोग्राम चला रहे हैं, तो आप इसको इसलिए कि इसमें पॉलिटिकल और सिस्टम की बात हमने पूछी। देखिए हेल्थ सिस्टम, जैसे कोई भी काम करने के लिए आपका हेल्थ सिस्टम स्ट्रांग होना चाहिए, जिसका मतलब वहाँ गवर्नेंस हो, वहाँ अकाउंटेबिलिटी हो, वहाँ मतलब रियल टाइम मॉनिटरिंग हो रही हो, आपको पता हो कि हो क्या रहा है फील्ड में, जी। और आप उसके अगेंस्ट डिसीजन ले रहे हो और आप उसको देख रहे हो। तो जो हेल्थ सिस्टम स्ट्रेंथनिंग है, जब तक वो स्ट्रेंथन नहीं होगा, फैमिली प्लानिंग इज अ पार्ट ऑफ हेल्थ, जो कि टेक्निकली नहीं है हमारे यहाँ, चूंकि 2 डिफरेंट डिपार्टमेंट है, लेकिन ये हेल्थ के ही उसमें आता है। ठीक है। जी आसमा बिलाल साहिबा, आपसे मैं जानना चाहूँगी लैक ऑफ एक्सेस टू सर्विसेज के हवाले से, इस पर आप क्या कहना चाहेंगी? सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने इतने अहम मौजू को हाईलाइट किया। अभी हमारे पैनलिस्ट ने बात की सिस्टम स्ट्रेंथनिंग की, लेजिस्लेशन की और पॉलिटिकल कमिटमेंट की। जी। तो इसके साथ एक बहुत ही अहम डायमेंशन यकीनन इम्प्लीमेंटेशन और एक्सेस का है, जैसा कि आपने कहा। हमारा इदारा, जिस इदारे से मैं मुंसलिक हूँ, मैरी स्टोक्स सोसाइटी, पिछले 30 साल से मुल्क भर में गवर्नमेंट के साथ मिल के हाई क्वालिटी फैमिली प्लानिंग सर्विसेज की रसाई को यकीनी बना रहा है। देखिए, अगर मैं इसको इस तरह से देखती हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान में पॉलिटिकल कमिटमेंट का एक्सप्रेशन भी है फ्रॉम द हाईएस्ट पॉलिटिकल ऑफिस, चाहे वो हमारे हेड ऑफ द स्टेट हैं, हेड ऑफ द गवर्नमेंट हैं, प्रोविंशियल लीडरशिप है, पॉलिटिकल कमिटमेंट इज़ देयर। लेजिस्लेशन भी है, जैसे डॉक्टर ताबिंदा ने बताया। इसके अलावा जो जहाँ पे एक कमी मुझे नज़र आती है वो एक्सेस टू हाई क्वालिटी सर्विसेज है। देखिए, गांव देहात में अगर आप इस वक्त, जैसे डॉक्टर यास्मीन ने DHS सर्वे का जिक्र किया, लोगों को मालूम है कि कॉन्ट्रसेप्शन क्या है, जो मॉडर्न कॉन्ट्रसेप्शन के तरीके हैं उनके बारे में भी मालूमात हैं, लेकिन जो मेन रीजंस हैं जिसकी वजह से वो कॉन्ट्रसेप्शन यूज़ नहीं कर रहे, उसमें एक बहुत बड़ी वजह ये भी है कि उनके मिथ्स और मिसकंसेप्शंस हैं कॉन्ट्रसेप्शन के हवाले से। और उसकी वजह ये है, अगर उसको हम अनपैक करें, कि कई ऐसे प्रोवाइडर्स हैं जो कि फुली ट्रेंड नहीं हैं, जो प्रॉपर काउंसलिंग की टेक्निक्स को नहीं जानते, और जब वो कम्युनिटीज़ में सर्विसेज देते हैं और कोई कॉम्प्लिकेशंस होती हैं तो उसकी वजह से मॉडर्न कॉन्ट्रसेप्शन इन जनरल को एक बुरा नाम मिलता है। तो इसलिए इस बात की बहुत ज़रूरत है कि जो हमारी सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, NGOs और गवर्नमेंट के इदारे सब मिलकर एक्सेसिबिलिटी को प्रायोरिटाइज। ठीक है आसमा बिलाल साहिबा, यहीं से मैं आपसे कंटिन्यू करूंगी। एक्सेसिबिलिटी के ऊपर जो है आप बात कर रही हैं, इसी को हम मज़ीद आगे बढ़ाएंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक से कबल हम आसमा बिलाल साहिबा से गुफ्तगू कर रहे थे एक्सेसिबिलिटी के हवाले से। आसमा साहिबा ये कहती हैं कि लेजिस्लेशन भी मौजूद है और बहुत सारे एरियाज़ के ऊपर काम भी हो रहा है। शहनाज साहिबा, आपसे जानना चाहूँगी कि इंटीग्रेशन के हवाले से अगर हम बात करते हैं इन टर्म्स ऑफ एथनिसिटी, इस पर आप क्या बताना चाहेंगी? जी, मैं ज़रूर इस पर भी बात करूँगी, लेकिन मेरे ख्याल में आसमा ने बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो हैं उनकी निशानदेही की है। 2-3 चीज़ों को मैं थोड़ा सा और इसमें वजाहत करना चाहूँगी। हम यही देखते हैं कि जो देहात की आबादी है और जो शहरों की आबादी है, और हमेशा समझते हैं कि शहरों की आबादी जितनी है वहाँ पे तो सारी सहूलतें हैं, और वहाँ पे जितनी आबादी है उन सबको यकसां तौर पर उनको सहूलतें मिलती हैं। ये भी दुरुस्त नहीं है। शहरों की आबादी बड़ी तेज़ी से पाकिस्तान में बढ़ रही है, और ये वो आबादी बढ़ रही है जो लो इनकम है, और इतनी बड़ी तादाद में माइग्रेशन हो रही है शहरों के अंदर, रूरल एरिया से या देहात के इलाकों से, और ये सारी लो इनकम आबादी है। तो वहाँ पे जो लो इनकम एरियाज हैं वहाँ पे अच्छी सेहत की सहूलतें देना गवर्नमेंट का फ़र्ज़ है, उसकी एक जिम्मेवारी है, और उन लोगों का हक है कि उनको गवर्नमेंट डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स दोनों की मद में जो है हर इंडिविजुअल से वसूल कर रही है। और यही बात है कि मैं समझती हूँ, देखिए जब हम हकूक़ की बात करते हैं तो जैसे हम कहते हैं 25A हम अपने आइन में आर्टिकल 25A, आर्टिकल 25A which gives you the right to education from age 5 to 16। अच्छा, ये तो हम कहते हैं कि ये रियासत की एक जिम्मेवारी है। इसी तरह हक है हर
شہری کا حق ہے, چاہے وہ بچہ ہو, خاتون ہو, بڑا ہو, بوڑھا ہو, جوان ہو, کہ اس کو صحت کی سہولتیں ملیں. جس طرح ہم کہتے ہیں کہ اس کو تعلیم ملے نوجوان نسل کو, اسی طرح ہم کہتے ہیں سب کا حق ہے ان کو صاف پینے کا پانی ملے, اسی طرح ہم کہتے ہیں روزگار ملے. تو کیا خاندانی منصوبہ بندی جو ایک بہت اہم چیز ہے ایک خاندان کے لیے, ایک میاں بیوی کے لیے, وہ بھی سروس فیسلٹیز اور اعلیٰ معیار کی سروس فیسلٹیز اور جہاں جہاں آبادی ہے وہاں پہ یہ مہیا کرنا, یہ بھی ایک ریاست کا فرض بنتا ہے. اور میں تو بہت اسٹرانگلی بلیو کرتی ہوں اس بات میں کہ دیر شوڈ بی دا رائٹ ٹو فیملی پلاننگ. ڈاکٹر تابندہ, انٹیگریشن کی ہم بات کریں, پاپولیشن کاؤنسل کی بھی بات جو ہے اس کے ساتھ انٹر کنیکٹڈ ہو جاتی ہے. کیا اسٹریٹجیز اور پالیسیز جو ہیں آپ کو لگتا ہے کہ آپ لوگوں نے ڈیزائن کی ہیں یا پھر بہتر ہو سکتی ہیں؟ بہت شکریہ یہ سوال کرنے کا, کیونکہ یہ سوال کرنا بہت ضروری ہے. میرے خیال سے ابھی آسما نے بولا کہ گلوبل جو جینڈر ڈیولپمنٹ انڈیکس ہے اس میں ہم 151 پہ ہیں, تو اس کو تھوڑا انپیک کر لیتے ہیں, 2 منٹ دیجیے گا, اور ہم لے کر آتے ہیں اس کو کمیونٹی لیول پر. رائٹ, کمیونٹی لیول پر یا ہاؤس ہولڈ لیول پر عورت جو ہے وہ کب کب ہیلتھ سروس جاتی ہے؟ وہ جاتی ہے جب اس کا بچہ بیمار ہو جائے, یا وہ جاتی ہے زچگی کے لیے. رائٹ, اس کے علاوہ عورت کے پاس بہت کم مواقع ہوتے ہیں ایک ہیلتھ سروس جانے کے لیے, کیونکہ اس کو بہت سی اور چیزیں کنسیڈر کرنی ہوتی ہیں, کس کے ساتھ جانا ہے, ٹرانسپورٹ کیسے ارینج کرنا ہے, فلانا ڈماکا. تو جب ایک خاتون پریگننٹ ہوتی ہیں یا پریگننسی پلان کر رہی ہوتی ہیں, وہ بہترین موقع ہوتا ہے ان کی کاؤنسلنگ کرنے کا, جیسے آسما کہہ رہی تھی, تاکہ وہ اس کے بعد جیسی پریگننسی ہوتی ہے تو اس کے بعد وہ اسپیسنگ کر سکیں. اس کو ہم پوسٹ پریگننسی فیملی پلاننگ بھی کہتے ہیں, کہ ایک دفعہ جب آپ پریگننٹ ہو گئی ہیں تو آپ اپنی باڈی کو کس طرح سے ریسٹ دے سکتی ہیں. رائٹ, تو ایک تو طریقہ یہ ہے, اور ایک بہت کامیاب اسٹریٹجی ہے. جیسے میڈم نے کہا LHWs ہیں, CMWs ہیں, یہ سب جو ہیں زچگی اور کے سفر میں عورت کے ساتھ ہوتی ہیں, اور متعدد ان کو مواقع ملتے ہیں اس عورت کو کاؤنسل کرنے کے. تو ان موقعوں کا, ان انٹریکشنز کا فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہے, اور انہی فیسلٹیز پر فیملی پلاننگ کے جو ڈفرینٹ میتھڈز ہیں وہ رکھنے کی ضرورت ہے, تاکہ وہاں سے وہ ایکسیس کیے جا سکیں. ایک اور چیز میرے خیال سے جو کہنا بہت ضروری ہے انٹیگریشن کے معاملے میں, وہ یہ کہ پالیسی جو ہے ہیلتھ اینڈ پاپولیشن, جیسے کہ میڈم نے بتایا کہیں کہیں آلریڈی ایک پالیسی لیول انٹیگریشن شروع ہو چکی ہے, لیکن اس کا تعلق دوسرے ڈپارٹمنٹ سے بھی ہے. چھوٹا سا ایگزامپل دیتی ہوں, ویمن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے جو کہ ویمنز میرج رائٹس پہ کام کر رہا ہے, ایج آف اسٹینڈرڈائزیشن پہ کام کر رہا ہے, لیکن یہ جو کاؤنسلنگ ہے جو میرج کے وقت ہونی چاہیے یا پریگننسی کے وقت ہونی چاہیے, اس میں ویمن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کا کیا رول بنتا ہے, یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ ہیلتھ کے دوسرے پرووائڈرز جو ہیں, ریسیپشنسٹ بھی ہو سکتا ہے, کسی بھی آپ فیسلٹی میں جاتے ہیں ریسیپشن. آخری پوائنٹ بولوں گی صرف کہ کووڈ-19 نے ہمیں کیا سکھایا, رائٹ, اس کے لیے کیا اسٹریٹجی, کیونکہ اب اسٹریٹجیز تھوڑی چینج بھی ہونے کی ضرورت ہے. اسٹریٹجیز کووڈ-19 نے ہمیں بتایا کہ 1.5 سال میں دنیا ادھر سے ادھر ہو گئی, بالکل بدل گئی. اس میں وہ پرووائڈرز جو کہ دور دراز علاقوں میں ان خواتین کو سروسز دے رہے ہیں, ان کی ٹریننگ جیسے آپ کہہ رہی تھی کیسے کی جا سکتی ہے. جی, ٹریننگ کا ایسپیکٹ, یعنی اس کو ہم اگنور نہیں کر سکتے, ٹریننگ کا ایسپیکٹ کیا آن گوئنگ ہوتا ہے؟ جی بالکل, بہت شکریہ یہ کہنے کا. ہم ٹریننگ بھی نہیں کہتے, ہم اس کو مینٹورشپ کہتے ہیں, کیونکہ دیکھیں ٹریننگ تو ایک دفعہ آپ گئے 3 دن ان کو کلاس میں بٹھایا, 1 ہفتے بٹھایا, اس کے بعد وہ ٹریننگ فزل آؤٹ ہو جاتی, کسی کی بھی ہو جائے گی. اور مینٹورشپ یا کاؤنسلنگ تو لائف لانگ پروسیس ہوتی ہے. مینٹورشپ جو ہے پرووائڈر کے ساتھ ایک لائف لانگ جرنی ہوتا ہے, جس میں آپ ان کی ڈے ٹو ڈے جو ایشوز نکلتے ہیں اس میں ان کو سپورٹ دیتے ہیں, ان کی سکلز کو انہانس کرتے ہیں, اور ایک ٹیم بلڈنگ کا جذبہ بھی ہے. اچھا, اس کی ایکسیسیبلٹی کس کی انڈیویجول کیپیسٹی میں ذمہ داری ہے؟ کیا ایک انڈیویجول کی اپنی ذمہ داری آپ کو لگتا ہے, یا اسٹیٹ اس کے لیے لائبل ہے, یا اس میں پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز کا بھی رول ہے؟ دیکھیں ہیلتھ سسٹمز جو ہیں وہ اسٹیٹ اور سٹیزنز کو ملا کے بنتے ہیں. اگر آپ بلڈنگ بلاکس دیکھیں ہیلتھ سسٹم کی, کمیونٹی اس سے باہر نہیں ہے, لیکن آف کورس سب سے زیادہ جو اس پہ اونس ہے وہ اسٹیٹ کے اوپر آتا ہے, کیونکہ اسٹیٹ کی یہ ذمہ داری ہے, جیسے کہ میڈم نے کہا. ایز پر دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان, دیکھیں انفارچونیٹلی ہمارے کانسٹیٹیوشن میں ہیلتھ از
not a given right. Education भी कुछ ऐसा ही scenario है. Education आ जाता है आर्टिकल 25A में, health नहीं आता है, and that's why this is an area of advocacy. तो ये स्ट्रैटेजीज़ को हम आगे लेके कैसे मूव कर सकते हैं, ये सवाल मैं करूँगी यास्मीन काजी साहिबा से. यास्मीन काजी साहिबा, जिस तरह हम गुफ्तगू कर रहे थे डॉक्टर ताबिंदा से और हम जानने की कोशिश कर रहे थे इनसे पूरी इंटीग्रेशन के प्रोसेस के हवाले से, क्या ऐड करेंगी आप इसमें? जी थैंक यू, इट्स ए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. उससे पहले मैं ज़रा आप जो आसमा से नहीं सॉरी शनाज से जो आप सवाल कर रही थी कि डिज़ायर ऑफ अ वुमन टू नॉट हैव मेनी चिल्ड्रन, आप कहती हैं ऐसा नहीं है लो इनकम कम्युनिटीज़ में. थोड़ा सा मैं उससे आपको अगर देखें व्हाट आर द ड्राइवर्स ऑफ दिस डिज़ायर, कि कौन सी चीज़ें हैं जिस पे एक औरत जो है वो सोचती है कि मैं जितने बच्चे शायद पैदा करूँ बेहतर है. देयर आर टू थिंग्स. एक तो ये कि हमारे बेटा होना बहुत ज़रूरी है और ये एक साइन बन गया है. तो जब तक आप एक गर्ल चाइल्ड की इंपॉर्टेंस को रेज नहीं करेंगे और जब तक आप गर्ल चाइल्ड पे इन्वेस्ट नहीं करेंगे और जब तक आप नहीं दिखाएंगे गर्ल्स आर इक्वलेंट टू बॉयज़, ये रहेगा. और दूसरा जो है, अगर आप इस मुल्क में लेबर लॉ को इम्प्लीमेंट सही कर लें, आप देखें जिस तरह से 10-10, 11 साल के बच्चों को वो घरों में छोड़ जाते हैं और जिस तरह से वो हर तरह के लेबर में इन्वॉल्व हैं, वो कहते हैं हमारे इतने हाथ हैं, मैं 10 बच्चे 10 के 10 हमारे घर पैसा लेकर आते जी. दिस इज अ गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी. दे नीड टू टेक दैट स्टेप कि चाइल्ड लेबर लॉज को वो सख्ती से इम्प्लीमेंट करें. ये जो एक इंसेंटिव है इकोनॉमिक, लेकिन यास्मीन काजी साहिबा, लेजिस्लेशन की जब हम बात करते हैं, लेबर लॉज की बात करते हैं, वो तो ऑलरेडी हमारे मुल्क में लेबर लॉज भी हैं, लेकिन उसको क्या इनैक्ट किया जाता है, क्या एग्जीक्यूटिव बॉडी उसमें सक्सेसफुल है, ये एक अहम सवाल है. नहीं देखिए, वो तो हमारे हर चीज, हमारे लॉ तो अगर आप उठा के देखें कॉन्स्टिट्यूशन तो हमारा बड़ा अच्छा है, हर चीज मौजूद है. यानी आप एग्जीक्यूटिव बॉडी का जिक्र करिए कि एग्जीक्यूटिव बॉडी फेल्ड दिखाई देती है. जी, वीकेस्ट लिंक हमारे इम्प्लीमेंटेशन है और अकाउंटेबिलिटी है. तो अगर हम वो सिविल सोसाइटी का काम है जिसमें आपकी मीडिया का भी बहुत बड़ा रोल है. इफ यू स्टार्ट डूइंग दैट देन हम सबकी जिम्मेदारी है. तो ये चीज़ें जो है ना, जो एक औरत डिसएम्पावर्ड होती है उसको सोशल नॉर्म्स में यही बताया जाता है, तो ये चीज़ें एक जो कम्युनिटी लेवल और हाउस होल्ड लेवल पे इम्पैक्ट करती है, ज़रूरी है. जहाँ तक आप सिस्टम की बात करिए, मल्टी सेक्टोरल और इंटीग्रेटेड, ये गवर्नमेंट ऑफ कोर्स आजकल बहुत, जैसे शनाज साहिबा और ताबिंदा और असमा सब ने ही बात की कि हमारे यहाँ बड़ा मोमेंटम क्रिएट हुआ है जब से काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की रिकमेंडेशंस आई हैं. सारे पॉलिसीज मिलके भी काम कर रहे हैं. सिंध ने बहुत काम किया, एक दूसरे से अच्छी बेस्ट प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट भी कर रहे हैं. एक बड़ा अच्छा मोमेंटम बना है. लेकिन उसमें सबसे बड़ा मिसिंग लिंक क्या है कि उससे पॉपुलेशन है, उसमें हेल्थ नहीं बैठता, उसमें न्यूट्रिशन नहीं बैठता. आपको पता है प्राइम मिनिस्टर ने अपनी ओपनिंग स्पीच में मेल न्यूट्रिशन की और स्टंटिंग की बात की जी. ही इज वेरी, आई मीन ही इज वेरी इट्स वेरी क्लोज टू हिज हार्ट. लेकिन जो कोई भी ये बात नहीं करता कि मेल न्यूट्रिशन की सबसे बड़ी, एक बहुत बड़ी वजह लैक ऑफ बर्थ स्पेसिंग है. अगर आप इंटर जनरेशनल मेल न्यूट्रिशन पाकिस्तान में पाई जाती है. अगर आप एक औरत को उठा के देखिए, वो एनीमिक होती है, फिर वो शादी होती है, फिर बच्चे होते हैं. जो खुद इतनी एनीमिक है उसका बच्चा तो स्टंटेड होगा. तो जो बहुत उसको लिंक ही नहीं करते. न्यूट्रिशन अलग काम कर रहे हैं, हम अलग काम कर रहे हैं. तो ये इंटीग्रेशन की बात है ना. एनवायरनमेंट क्लाइमेट चेंज की भी बिल्कुल सही ताबिंदा ने बात की. वी नीड टू, और पॉपुलेशन तो मैं आपको बताऊं सेंटर है. पॉपुलेशन इज द डिनोमिनेटर फॉर ऑल दीज इश्यूज. ठीक. आसमा, आपको क्या लगता है कि एक आम आदमी जो है वो कैसे इसमें इंटीग्रेशन के प्रोसेस में जो है अपना किरदार अदा कर सकता है? अगर हम हीरोज़ की बात करते हैं, आइकॉन्स की बात करते हैं, इंटेलेक्चुअल्स की या रिलीजियस स्कॉलर्स की, उनका रोल तो एक अलग हो गया, लेकिन एक आम आदमी कैसे रोल इसमें प्ले कर सकता है? जी बिल्कुल, आई थिंक इसमें सभी को अपना रोल तो प्ले करना है. अभी मल्टी सेक्टोरल अप्रोच की बात हो रही थी और की स्टेक होल्डर्स की बात हो रही थी. तो इसमें चाहे वो मीडिया है या हमारे सेलिब्रिटीज़ हैं फॉर एग्जांपल, क्योंकि हम जैसे ब्रांड एम्बेसडर्स की बात करते हैं और इस टॉपिक को लेकर भी कुछ मीडिया पर्सनालिटीज़ उन्होंने इनको चैम्पियन किया है और हेल्दी टाइमिंग एंड स्पेसिंग के मेथड को आगे किया है. एक उसका बहरहाल एक मार्केटिंग और डिमांड मोबिलाइजेशन या कम्युनिटी मोबिलाइजेशन रादर कह लें, उसमें उसका एक बहुत बड़ा रोल है. मैं थोड़ा सा पीछे जाना चाहूँगी. जो अभी बात हो रही थी एंगेजिंग अदर स्टेक होल्डर्स एंड गेट कीपर्स, इसमें आई वांट टू मेक 2 पॉइंट्स. पहली बात तो ये कि जब हम रिलीजियस क्लर्जी की बात करते हैं तो देखिए उसमें हमें सपोर्ट हासिल है.
ریلیجیس لیڈرشپ کی سپورٹ حاصل ہے, جو آپ کی کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی ہے جی. اس کے چیئرمین جو جی ہے جی وہ بھی بہت سپورٹو ہے. یہی پرٹیکولر پوائنٹ اسی پہ جو ہے میں چاہوں گی آپ اور مزید بھی آڈینس کو بتائیں. کچھ ماہ سے ہم یہ بھی سن رہے ہیں کہ جو ان کے اسپوکس پرسن ہے وہ آ رہے ہیں اور گفتگو کر رہے ہیں, اور بہت ڈیٹیل میں ایون پریزیڈنٹ آف پاکستان نے بھی اس کے اوپر گفتگو کی اور بہت بڑے نیشنل لیول کے اوپر ایونٹس ہوئے. جی بالکل, تو یہ بہت ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے, اور ڈاکٹر قبلہ ایاز بھی بہت سپورٹیو ہے فیملی پلاننگ پروگرام کے حوالے سے. لیکن میں تھوڑا سا امپلیمنٹیشن سائڈ پہ بات کرنا چاہوں گی کہ دیکھیں ہمارے پاس بہت مسلم ممالک کے ماڈلز بھی موجود ہیں. ابھی شہناز صاحبہ نے بھی ذکر کیا تھا مختلف مسلم ممالک کا, تو ایران کی جیسے ہم اگر مثال لیتے ہیں جہاں پہ آپ کو نکاح رجسٹر جب آپ کرنے جاتے ہیں تو آپ کو ایک فیملی پلاننگ کاؤنسلنگ کا سرٹیفکیٹ بھی دکھانا ہوتا ہے اور ہر کپل کی کاؤنسلنگ کی جاتی ہے. اسی کو پنجاب میں اس وقت پائلٹ کیا جا رہا ہے. یعنی پری میرج جو ہے آپ ایک کاؤنسلنگ کریں وہ کپل کے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے. بالکل, کیونکہ دیکھیں مطلب وہ آپ زندگی کا آغاز کر رہے ہیں اور بہرحال پلاننگ ایک آپ کی جو ایک فیملی کی جو آپ پلاننگ لے کے چلتے ہیں اس میں یہ بہت بڑا اسپیکٹ ہے. تو میں یہ ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہوں کہ اس وقت پنجاب میں لاہور کے آؤٹسکرٹس میں پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کے میری اسٹوپ سوسائٹی ایک پائلٹ کر رہی ہے جس میں کہ وہاں پہ نکاح خواں کو ٹریننگ دی جا رہی ہے, اور جب نکاح رجسٹر ہوگا اس سے پہلے وہ ان کی ٹریننگ ہوگی کہ وہ کاؤنسلنگ کپل کو پرووائڈ کریں. تو آئی تھنک یہ بہت خوش آئند بات ہے. ایک چیز میں اور کہنا چاہتی ہوں کہ ہم نے مختلف ڈپارٹمنٹس کا ذکر کیا, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے علاوہ ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن کی بھی یہاں بہت ریلیونس ہے. ظاہر ہے یوتھ بلج ہے اور یہ پاپولیشن آپ کی ریپروڈکٹیو ہیلتھ ایئرس میں انٹر ہوگی, تو کالجز میں, اسکولز میں, ہائی اسکولز میں جو ہمارے یوتھ ہیں ان کو یہ معلومات دینی اور اس ایشو کو ہائی لائٹ کرنا کہ پاکستان 5واں موسٹ پاپولس کنٹری ہے اس وقت, اور جس رفتار سے ہماری پاپولیشن بڑھ رہی ہے اور انفارچونیٹلی اساسا نہیں ہے اس وقت, بیلنس ہو سکتا ہے. تو یہ آئی تھنک کہ اسکولز میں کریکولم میں کیسے اس کو ایک کلچرلی سینسٹیو وے میں انٹیگریٹ کیا جائے اس کی بھی بہت اہمیت ہے. ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور وقفے کے بعد گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جاری رکھیں گے. جی ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں نورین لالانی جو کہ سینئر مینیجر ریپروڈکٹیو ہیلتھ ہیں. ان سے بھی پروگرام میں کچھ گفتگو کریں گے اور ان سے ان کی رائے جانیں گے اس موضوع کے حوالے سے. سب سے پہلے تو میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں پروگرام میں. السلام علیکم نورین لالانی. وعلیکم السلام. تھینک یو فار ہیونگ می آن دی شو ٹوڈے. نورین, سب سے پہلا سوال میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ یہ ورلڈ پاپولیشن ڈے جو ہے اس کی کیا اہمیت ہے اور اس کو کیوں منایا جاتا ہے؟ ورلڈ پاپولیشن ڈے کی اہمیت جو ہے وہ اس حساب سے ہے کہ اگر ہم اپنی آبادی دیکھیں تو وہ ہر سیکنڈ کے ساتھ بڑھتی جا رہی ہے. پاکستان کی جو پاپولیشن ہے پچھلے کچھ رپورٹس کے مطابق وہ 208 ملین ہے, جس میں سے اگر ہم دیکھیں تو 64% سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ 30 سال سے کم عمر میں آتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی ریپروڈکٹیو ہیلتھ میں, شادی کی عمر میں اور شادی کے بعد پریگننسی اور اس پورے عمل میں انٹر ہو چکے ہیں. تو ہماری آدھی سے زیادہ جو عوام ہے وہ ایک ایسے عمر کے اندر ہے جو اپنی فیملی کو آگے پلان کر رہی ہے, اپنے فیوچر کو پلان کر رہی ہے. تو یہ ایک الارمنگ سائن ہے جس حساب سے ہمارا پاپولیشن بڑھ رہا ہے. دیٹ از ویری الارمنگ. اور صرف اسی لیے نہیں کیونکہ پاپولیشن بڑھ رہی ہے, ہمیں ساتھ ساتھ یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ پاپولیشن بڑھنے کے ساتھ ساتھ کیا ہمارے ریسورسز بڑھ رہے ہیں. ہم اگر اپنے ارد گرد کے ریسورسز دیکھیں تو سب اسکیئرس ہیں, سب کم ہیں. تو جیسے جیسے لوگ بڑھتے جا رہے ہیں ویسے ویسے جابس اتنی زیادہ ہمارے پاس نہیں ہے. ایجوکیشن کا ہمارا سسٹم بہت بہترین نہیں ہے. ہمارے پاس ہیلتھ کیئر کا جو نظام ہے وہ بہت بہترین نہیں ہے. تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں اپنے آس پاس دیکھنے کی ضرورت ہے. اور ورلڈ پاپولیشن ڈے سیلیبریٹ کرنے کا یا اس کو آبزرو کرنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ اس دن کو اسپیشلی ڈیڈیکیٹ کیا جائے جہاں پر ہم ڈفرینٹ پالیسی میکرز ہو گئے, ڈفرینٹ اسٹیک ہولڈرز ہو گئے, ڈفرینٹ سیکٹر کے لوگ ہو گئے, ڈفرینٹ آرگنائزیشنز کے لوگ ہو گئے, ان کو ہم انگیج کریں اور ان کے تھرو ہم یہ میسیجز پہنچوائیں کہ یہ ضروری ہے کہ آج کے دن ہم اس بات کو اہمیت دیں کہ ہم نے پاپولیشن کو مینیج کرنے کے بارے میں کوئی اہم فیصلے لینے ہیں. کیونکہ اگر ہم پاپولیشن کو مینیج کرنے کے بارے میں اہم فیصلے اگر نہیں لیں گے تو یہ ہمارے لیے ایک بہت الارمنگ سائن ہے کہ نیئر فیوچر جو ہماری 64% کی پاپولیشن ہے
ہم اس کے لیے کیسی دنیا چھوڑ کر جا رہے ہیں, ہم ان کے لیے کیسا جی لیونگ اسٹائل جی چھوڑ کر جا رہے ہیں. جی جس کے لیے بالکل. بہت ضروری ہے کہ ہم ان کی صحت کو بہتر رکھنے کے لیے, ہم ان کے آس پاس کے انوائرمنٹ کو بہتر رکھنے کے لیے, اور اوور آل پاکستان اور اس سوسائٹی کو بہتر رکھنے کے لیے پاپولیشن کو مینیج کریں, اور اس دن کو ہم سیلیبریٹ کریں تاکہ ہم اس کی اویئرنیس, زیادہ سے زیادہ اویئرنیس کریٹ کر سکیں. نورین, کووڈ-19 گلوبل پینڈیمک آیا, زندگی کا جو ہر شعبہ ہے وہ اس سے ضرور ڈسٹرب ہوا, لیکن اگر ہم گفتگو کرتے ہیں خواتین کے مسائل کی اور جو انہوں نے ایشوز فیس کیے خاص طور پہ فیملی پلاننگ کے حوالے سے, وہ کیا تھے اور کیسے تھے؟ آپ نے یہ بہت اچھا کویشچن پوچھا, اور آئی تھنک اس گلوبل پینڈیمک نے ہر کسی کو ایک لرننگ پرسپیکٹیو دیا ہے, ایک ڈفرینٹ اینگل دکھایا ہے زندگی کا. پر ہم سب نے ایکسپیرینس کیا کہ کووڈ-19 جیسے ہی شروع ہوا, لوگوں کو اویئرنیس نہیں تھی کہ اس کو ہمیں کیسے مینیج کرنا ہے. لاک ڈاؤن لگ گیا, لوگوں کی موبلٹی ریسٹرکٹیڈ ہو گئی تھی, ہم باہر کہیں جا نہیں سک رہے تھے. جو کام کرنے والی خواتین تھی, موسٹ آف دا خواتین نے جو ہے وہ ورک فرام ہوم کرنا شروع کر دیا. بٹ دیکھا یہ جائے کہ اگر کسی کو یہ لگتا ہے کہ یہ بہت اچھا لیوریج تھا, آسانی تھی لوگوں کے لیے کہ ہمیں گھر سے کام کرنے کا موقع مل رہا ہے, پر اگر دیکھا جائے تو کچھ خواتین ہماری ہیں جن کے لیے گھر سے باہر نکلنا, کام کے انوائرمنٹ میں جانا, دوسرے لوگوں سے ملنا ایک اسکیپ ہوتا ہے کہ وہ ایٹ لیسٹ ایک فریش ایئر لے سکتے ہیں گھر سے باہر نکل کر. وہ جو ہے ایک ڈس ایڈوانٹیج ہوا کافی ساری خواتین کے لیے. اور ساتھ ہی ساتھ ایک ایشو یہ بھی فیس کرنا پڑا کہ اب کیونکہ ورک فرام ہوم کا خواتین موسٹ آف دا ٹائم گھر میں تھیں, گھر سے کام کر رہی تھیں, تو جب وہ گھر سے کام کر رہی تھی تو وہ دفتر کے تو کام کر رہی تھی اپنے, لیکن ساتھ ہی ساتھ کیونکہ باقی سارے لوگ بھی گھر میں موجود تھے لاک ڈاؤن کی وجہ سے اور ریسٹرکٹیڈ موبلٹی کی وجہ سے, تو رسپانسبلٹیز جو ہیں وہ گھر کے کام ادا کرنے کی وہ ڈبل ہو گئی تھی. جی تو اکثر ہوا کیا کہ جو خواتین تھیں ان کی ورک پرفارمنس, جو آفس ورک پرفارمنس ہے, وہ متاثر ہوئی, ان کے گھر کا کام کا لوڈ بڑھ گیا, اور جس کی وجہ سے کافی لوگ فرسٹریٹڈ ہوئے ہوئے تھے, گھر میں ہی رہ رہے ہیں, کہیں کوئی آؤٹ لیٹ نہیں ہے اپنے ایموشنس کو چینلائز کرنے کے لیے. تو اس فرسٹریشن کی وجہ سے جینڈر بیسڈ وائلنس کے ریٹس بڑھ گئے, ہراسمنٹ کے ریٹس بڑھ گئے, اور بہت ساری ایسی چیزیں جو خواتین فیس کرتی ہیں, ابیوز کا ریٹ بڑھ گیا اس گلوبل پینڈیمک کے دوران. ایک تو یہ چیز ہوئی, اور ساتھ ہی ساتھ لاک ڈاؤن لگا ہوا تھا, تو یہ دو چیزوں کی وجہ سے خواتین کو فیملی پلاننگ میتھڈس کے بارے میں انفارمیشن اور ان کی سروسز حاصل کرنے میں دشواری کا سامنا ہوا. کہ پہلے تو وہ گھر سے نہیں نکل سک رہی تھی لاک ڈاؤن کی وجہ سے, اور جب وہ گھر سے نکلنے کے قابل ہو رہی تھی تو وہ وہاں پر جب پہنچتی تھیں تو ان کو ریسورسز اویلیبل نہیں ہوتے تھے. کیوں؟ کیونکہ باقی صحت کا عملہ جو ہے وہ ان کی رسپانسبلٹیز ڈائیورٹ ہو گئی ہے. میں اپنے تمام تر مہمانوں کا پروگرام میں جو ہے شکریہ ادا کروں گی. ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود رہیں شہناز وزیر علی صاحبہ, ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود رہیں ڈاکٹر تابندہ سروش, ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود رہیں آسمہ بلال صاحبہ, اور ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھیں یاسمین قاضی صاحبہ. اپنے تمام تر مہمانوں سے ایک فائنل ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ جاننا چاہوں گی, کوئی میسج وہ عوام کو دینا چاہیں کہ یہ ان کی طرف سے ایک امپورٹنٹ میسج ہے. جی, اگر آپ خوشحال گھرانہ چاہتے ہیں, جی اپنے بچوں کو خوشحال دیکھنا چاہتے ہیں, صحت مند دیکھنا چاہتے ہیں, تو یقیناً فیملی لیول پر بھی خاندانی منصوبہ بندی کے بارے میں سوچیں. اور قومی سطح پر میں یہ ضرور کہوں گی کہ سارے صوبوں کی اسمبلیوں میں اور نیشنل اسمبلی میں سالانہ طور پر ایک صحت, تعلیم اور خاندانی منصوبہ بندی پہ رپورٹ پیش کرنی چاہیے, اینیول رپورٹ آن دا فلور آف دا ہاؤس. جی ڈاکٹر تابندہ. میرے خیال سے میں آخر میں بس یہ کہنا چاہوں گی کہ فیملی پلاننگ ایک خواتین اور لڑکیوں کا ایشو ہے, کیونکہ زیادہ تر وہ یوز کرتی ہیں. اس چیز میں مردوں کو بھی بیچ میں آنا چاہیے. مردوں کے لیے بھی بہت سے طریقے ہیں جو وہ اپنا سکتے ہیں, اور اگر نہیں اپنانا چاہتے تو کم سے کم خواتین کو وہ سپورٹ کر سکتے ہیں. اور اس سپورٹ کا مقصد ہے, مطلب یہ ہے ایجوکیشن میں ان کا سپورٹ کرنا, اکنامک امپاورمنٹ, سیلف گروتھ, سیلف ریئلائزیشن, یہ ساری چیزوں میں ان کو سپورٹ کرنا, اور جو ان کے ہیلتھ گولز ہیں ان میں ان کو سپورٹ کرنا, تاکہ خوشحال گھرانہ جیسے کہ میڈم نے کہا ہے وہ قائم ہو سکے. ٹھیک. جی آسمہ صاحبہ. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ماؤں کی صحت کو پرائیورٹائز ہمیں کرنا چاہیے, کیونکہ ایک صحت مند ماں ہی صحت مند بچے اور صحت مند خاندان ریز کر سکتی ہے, اور اگر خاندان صحت مند ہوں گے تو صحت مند پاکستان ہوگا. جی
ٹھیک اب جو ہے فائنل لائن آف ایکشن میں یاسمین قاضی صاحبہ سے بھی جانوں گی. جی یاسمین صاحبہ. جی میں کہنا چاہوں گی, میں نوجوانوں کو پیغام دینا چاہوں گی, باقی پینلسٹ نے جو اس پہ بات کی, جو ہمارا پاکستان ہے کا جو فیوچر ہے اور جو ساری ہماری امیدیں ہیں وہ ہمارے یوتھ پہ ڈپینڈ کرتی ہیں. تو میرے خیال میں ہمارے جو یوتھ ہیں, بوتھ ینگ بوائز اینڈ ینگ گرلس, ان کو بہت زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے تمام ایشوز کو جو ہم نے بات کی, جینڈر, ویمن ایجوکیشن, لٹریسی, امپاورمنٹ, فیملی پلاننگ. اور دوسرا میں اپنے پالیسی میکر سے کہنا چاہوں گی کہ the return of investment on family planning is much higher than any other intervention. اگر آپ $1 انویسٹ کرتے ہیں فیملی پلاننگ میں تو آپ کو $12 کا ریٹرن ملتا ہے, اور یہ کیلکولیٹڈ گلوبل فگرز ہیں, تو اس لیے یہ وہ انویسٹمنٹ ہے جس کے آپ کو ریٹرن ہی ملے گا. تو آپ اس کو بہت اس پہ توجہ دیں, سیریس لیں اور اس کو پرائرٹائز کریں اپنے سارے ڈیولپمنٹ پروگرام. نورین فائنل میسج آپ اگر کوئی دینا چاہتی ہیں ویورز کو, وہ کیا ہوگا؟ میرا فائنل میسج اپنے ویورز کو یہ ہوگا کہ ہمیں اپنا کمفرٹ لیول بڑھانا چاہیے تاکہ ہم ایز اے کپل, ایز اے ویمن یہ ڈیسائیڈ کریں کہ ہم اپنے لیے ایک بہتر فیصلہ لیں, ہم اپنے آپ کو انڈیپینڈنٹ فیل کریں, تاکہ خواتین جو ہیں وہ اپنی صحت کے لیے سیف ڈیسیشنز لے سکیں, تاکہ اس کی ہر پریگننسی پلانڈ پریگننسی ہو, کوئی پریگننسی انوانٹیڈ پریگننسی نہ ہو. اپنی پریگننسیز کو اسپیس کرے, نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنے اسپاؤس کے لیے, اپنے دوسرے بچوں کے لیے اور اپنی پوری فیملی کے لیے, تاکہ آپ اور پوری فیملی ایک ہیلدی لائف گزار سکیں. سو میرا یہ میسج ہے. بہت بہت شکریہ پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے تمام تر مہمانوں کا. ون لائنر پہ جو ہے میں پروگرام کو کنکلیوڈ کروں گی. کیا ہم نے یہ سوچا ہے ہماری آبادی کیا ہمارا اثاثہ ہے یا خسارہ؟ آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.